سنا شاعر تھا کوئی قیس ابن الملاوا، قیس ثانی، صحرائے نجد کے بنی عامر قبیلے کا نامور شاعر تھا کوئی۔ سنا شاعر تھا کوئی پرتخیل خواب پرور، تشبیہوں میں رمزوں کنایوں استعاروں میں سخن کرتا سخنور، رجائیت کی زمیں پہ خواب بوتا، موسموں سے کیفیت تجسیم کرتا، منظروں سے حسن کو ترتیب دیتا، کوسے قضا سے رنگ لے کر یار کے آنچل میں ساتوں رنگ بھرتا، گیسوؤں کو بارشوں سے غسل دے کے، گلوں سے خوشبوؤں سے عطر لے کے، وصل کی خوشبو کی ایک تمثیل کہتا، مئے سے یار کی آنکھوں کی مستی کو، کما سے ابروؤں کو، گھنے سائے سے پلکوں کو، نظر کو تیر سے تشبیہ دے کے، نشانے پہ خود اپنا دل ہدف کر کے، زخم کھا کے شمارے زخم پہ پھر شعر کہتا، داد لیتا شاعر تھا کوئی۔ سنا شاعر تھا کوئی خواب کا حجرہ نشیں، اپنی دنیا کا مکیں، ہوا کے سنگ اڑ کے چشموں کی روانی بولتا تھا، اپنی مٹی کی زبانی بولتا تھا، بڑی نمناک مٹی تھی، دل گداز و دل حزین، غم آفریں، اور ایسی نم زمیں پہ عشق کی برسات ہو جائے، محبت کی نمو میں پھر زمیں وحشت اگلتی ہے، جنوں کی فصل پکتی ہے۔ جنوں تھا عشق لیلا تھا، وہ دیوانوں کی صورت بولتا تھا، میں قیس ابن الملاوا مر گیا ہوں، جو باقی ہے وہ بس میرا جنوں ہے، مجھے اب قیس مت کہنا کہ میں مجنون لیلا ہوں، بنی عامر کی لیلا۔ وہ عین انسل غزال الاسود کی مثل، وہی وہ کالی ہرنیوں سی آنکھ والی، وہ چشمے یار شاعر کہ جن پیمانوں سے پی کے ہم پڑے ہیں، وہاں پہ میکدے میں ساغر و مینا سبھی الٹے پڑے ہیں۔ وہ میرے یار کی خوشبو عطاروں کے عطر کیا، لالا و گل بھی مثالیں دے رہے ہیں، میں اس خوشبو کا دیوانہ، میں ان آنکھوں کا پروانہ، مجھے اب قیس مت کہنا کہ میں مجنون لیلا ہوں۔ بنی عامر کے اکثر لوگ کہتے، سنو عاشق میاں، اپنے ہی قبیلے کی کسی لڑکی سے پہلے عشق کا قصہ، قبیلے کی کئی باتوں کی مانند خود قبیلے کی امانت ہے۔ عشق کستوری کی خوشبو راز بن کر دل میں رہ جائے، گھر کی کوئی بات اپنے گھر میں رہ جائے تو پھر ہی بات رہتی ہے۔ عرب شجروں کے شجرہ دان کہتے، سنو شاعر میاں، آل کعب ہو، عدنان زادے آل اسماعیل ہو اور خون ابراہیم ہو، تم لفظ کو توقیر دو، الوہی روشنی کی، کشف کی، کسی وجدان کی آیت
उतर तो लेने दो, तुम अपने ज़र्फ के बर्तन को भर तो लेने दो। सुनो हिज़यान गो शायर, लैला के जुनू में जितना भी कहा तुमने या अक्सर जो भी कहते हो वो तकरारे कभी है। तुम्हारे शेर सारे अपने जख्मों की नुमाइश हैं, तुम्हारा हिज्र भी एक खुद नुमाई है। तुम्हारे इस पुराने जख्म से अब पीप बहती है, तुम्हारा इश्क सारा नरगसी है। रम्ज में कहते तो कोई फन भी था, तुमने तो सरे बाजार हर कूचे गली में यारों की महफिल में ही सब कुछ कह दिया कि अब तो कारवां वाले सराय के मुसाफिर दिल जले और मन चले भी कैस का किस्सा सुनाते हैं। लैला के जिक्र से तो वो अक्सर हज़ उठाते हैं। जुनू था, जुनू में कैस गलियों का तमाशा था। घर में बैठी लैला उल आमीरिया का नाम रुस्वा था। कबीलों में तो ऐसी बात पे ही बेटियों को मार देते हैं। अबू लैला ने बेटी को नहीं मारा। कबीले भर की नजरों से कहीं छुप के तफक्कुर में तदब्बुर से खड़ा वो सोचता था, किसी दीवाने नाकारा से शायर के लिए कोई अपनी बेटी क्यों मारे। उस सितमगर के लिए जिसने घर की जीनत ना बनाया, मुल्तफित सी एक नजर को ज़ेबे महफिल कर दिया। करिया करिया हर गली में उसका चर्चा कर दिया। खुद कलामी में खड़ा वो कह रहा था कि जब भी अपने बच्चे पे, अपनी गली की, अपने ही शहर की जिंदगी भी तंग हो जाए तो फिर हिजरत जरूरी है। वहां रहना यकीनन खुदकुशी है। चांद से चेहरे की शोहरत रखने वाले एक जवां सरदार ज़ादे से ब्याह के महर में अच्छे नसीबे की दुआएं बांध के बेटी को नजद से दूर ताइफ की हसी वादी रवाना कर दिया। कैस को पहले से भी ज्यादा दीवाना कर दिया। जुनू था, हिज्र की दो आतशा थी। दीवानगी में इश्क का मारा हुआ शायर इस गली से उस गली तक दर बदर था। हाल खस्ता, दिल शिकस्ता, हिज्र के ताबूत में मदफून मुर्दा उठ के जैसे चल पड़ा हो। चीथड़ों में खस्ताओ गदागर हाल में गलियों के कुत्ते भौंकते थे। फितना गर बच्चे कोई पागल समझकर कंकरों से खेल रचते थे। वो जुनू में बोलता था, मैं जिन रस्तों पे बन के धूल उड़ता हूं, ये रस्ते यार के कूचे से पहले मुड़ भी जाएं तो मेरी खाक उड़कर किसी झोंके के दामन में सिमट कर उस गली से होके आएगी। उसे जाके बताएगी जो तेरा कैस था वो रास्तों की खाक हुआ। कसीदा गोथा कभी अलमिए की राख हुआ। वहां देखो, वहां पे कूचा-ए ताइफ है। मजनू फिर चला आया है लैला की गली में। छोटी छोटी टुकड़ियों में लोग भद उड़ाते, जुमले कसते, हाथ में पत्थर लिए हंसते हैं, पत्थर फेंकते हैं। आसमां से उस गली तक संग बारी है।
माथा जख्मी है, किसी ने खींच के पत्थर निशाना दिल पे मारा है। जिगर से दागे दिल से खून रिश्ता हो तो आंखों से टपकता है। दीवाना फिर भी लैला नाम की तकरार करता है। दिल गिरफ्ता एक सकते की मकी लैला, बामे कसरे सरबत पर खड़ी लैला, ये सब कुछ देखती है। तहय्युर में खड़ी ये सोचती है, ये क्या दीवानापन है, ये क्या कस्बे मोहब्बत है कि जिसमें आशिकों की जान जाती है। ये कैसा इम्तिहान है, कोई घाटे का सौदा है कि जिसमें लाज का नामो नसब नामूस का फिर जान का घाटा उठाना है। एक सत्ते की मकी थी और पत्थर हो गई, दिल गिरफ्ता दिल शिकस्ता, दिल के दौरे से ही दुनिया से गई। और मजनू कब्र से लिपटा हुआ रोता हुआ बस सो गया। इश्क का किस्सा दो जाने लेके पूरा हो गया।